अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी हाँ नाजरीन, मेरा नाम आफरीन फातिमा है और मेरा ख्याल है कि आप मेरे बारे में जानते होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजलो करम से पंजतन पाक के सदक़े मेरी फरागत जामिया अज़हर मिस्र से है। और मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि अभी हाल ही में हमने एक पोस्ट की है जिसमें हम आपको बताए हैं कि हमारे यहाँ आलिमा का ऑनलाइन कोर्स हो रहा है। ठीक है, सारे हर तरह के कोर्सेज अलग अलग हैं। जैसे आपको इंग्लिश स्पीकिंग करनी है, अरबिक स्पीकिंग करनी है, या तफसीर पढ़ना है, या तजवीद पढ़ना है, तो हर तरह की क्लास अवेलेबल है अल्हम्दुलिल्लाह। और फिलहाल रमजान शरीफ में ऑफर चल रहा है जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपको 500 रुपया ही हर महीने पे करना होगा। और आलिमा का पूरा कोर्स 4 साल का है जिसमें सारी दरस निज़ामी की किताबें इंशाअल्लाह पढ़ाई जाएंगी। इसके साथ साथ अरबिक स्पीकिंग और इंग्लिश स्पीकिंग भी सिखाया जाएगा इंशाअल्लाह। इफ यू आर इंटरेस्टेड सो यू कैन कॉल मी, यू कैन कॉन्टेक्ट मी, क्योंकि नंबर वहां पे मौजूद है, पोस्टर पे नंबर भी लिखा हुआ है, तो आप वहां से मुझे राब्ता कर सकते हैं। खैर, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे शब कदर के बारे में। जी हाँ नाजरीन, आपने सही सुना, शब कदर क्या है। तो आइए सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं कि वही शब कदर जिसके बारे में रब्बे ज़ुल जलाल ने कुरान अज़ीम में सराहतन सूरतुल कद्र में क्या इरशाद फरमाया, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, कि हमने इस किताब को यानी कुरान मुकद्दस को लैलतुल कद्र में नाजिल फरमाया। वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, अल्लाह फरमा रहा है हम बंदों से कि बंदो तुम्हें क्या पता इसकी अहमियत का कि ये लैलतुल कद्र है क्या। अल्लाहु अकबर। गोया कि अल्लाह हमें झिंझोड़ना चाह रहा है, हमसे बताना चाह रहा है कि जगो लोगों, तुम क्यों सो रहे हो, तुम्हें पता नहीं है कि ये कैसी अजीम और मुकद्दस रात है। तुम कितनी सारी चीजें खो दोगे अगर तुमने इस रात को खो दिया, तो कितनी सारी चीजें तुम्हारे हाथ से चली जाएंगी अगर तुमने इस रात को खो दिया। तो अल्लाहु अकबर, क्यों ना उस रात के आने से पहले पहले हम सब कोशिश ये करें कि आज ही से नियत करें कि इंशाअल्लाह हम जिस तरीके से अल्लाह और उसके रसूल ने हमें बताया उसकी अहमियत का अंदाजा हम खुद लगा सकते हैं कुरान और हदीस की रोशनी में। और इंशाअल्लाह हम सब नियत करें कि लैलतुल कद्र में क़याम करेंगे। तो अल्लाह क्या फरमा रहा है, वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, तुम्हें क्या पता कि लैलतुल कद्र क्या है। लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, कि लैलतुल कद्र जो है, लैल माने होती है रात। अब कद्र, इसके माने में कई मुफस्सिरीन किराम अलग अलग तरीके से इसको बयान करते हैं। कहा जाता है कि इसको 3 मानों में इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो कद्र कीमत के माने में, यानी कि अल्लाह तबारक व तआला हमें ये बताना चाह रहा है कि इसकी एक रात की कीमत वो 1000 महीनों की जो रात होगी ना, उससे बेहतर है। अल्लाह अकबर। दूसरी चीज ये है, मुफस्सिरीन किराम की किताबों में मिलता है कि कद्र माने होता है तंग पड़ जाना। इसका मफहूम ये हो सकता है कि मलाइका का जब नज़ूल होता है शब कदर में, अल्लाह तबारक व तआला इतने सारे फरिश्तों को रूए जमीन पर उतारता है कि जमीन तंग पड़ जाती है। अल्लाहु अकबर, इतनी मुकद्दस रात है ये। और एक और कि मिकदार के माने में है ये। मुफस्सिरीन किराम के कौल में ये भी आता है कि मिकदार के माने में, यानी कि अल्लाह हमें इसकी मिकदार बता रहा है, यानी कि ये तलुए फज्र तक ही बस शब कदर होती है। अल्लाहु अकबर। तो फिर आगे अल्लाह क्या कह रहा है, लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मत्लइल फज्र। अल्लाह फरमा रहा है कि और इस रात बड़ी कसरत के साथ मलाइका नाजिल होते हैं। वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम, यानी कि और जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी इस रात उतरते हैं और खैर और बरकत और भलाइयों को लेकर। हत्ता मत्लइल फज्र, यहाँ तक कि सुबह सादिक का वक्त हो जाता है। कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस रात के मुतालिक हदीस मुबारका में क्या इरशाद फरमाया। सबसे पहले हदीस पाक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन क़ाम लैलतुल क़द्र ईमानन व इह्तिसाबा गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिह, कि जो इस रात में यानी लैलतुल कद्र में क़याम करता है, यानी रात भर जग कर वो अल्लाह की इबादत करता है, अल्लाह को मनाता है, अपनी मग़फ़िरत की बख्शिश की फिक्र करता है, रोता है, गिड़गिड़ाता है,
تو اس کے سارے پچھلے جو گناہ ہوتے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ بخش دے دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے اس بات کا، ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم رمضان کے قدوم سے پہلے، یعنی رمضان کے آنے سے کچھ دن پہلے صحابہ کرام کو اکٹھا کیا اور پھر فرمایا کہ تم میں ایک ایسا مہینہ آنے والا ہے جس میں ایک ایسی رات ہوگی، اور اس کی قدر و منزلت کو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بتانے کی کوشش کی کہ وہ رات جو ایک مہینہ آنے والا ہے تم میں، ان میں سے ایک رات ایسی رات ہوگی کہ اس کی قدر و منزلت اور اس کا مرتبہ باقی راتوں سے اتنا زیادہ افضل ہوگا، اتنا بڑا ہوگا، اتنا عظیم ہوگا، اس کا مرتبہ یعنی کہ درجے کے اعتبار سے وہ اتنی اعلیٰ ہوگی کہ اگر تم میں سے کوئی اس رات کو پا لیا، ساری بھلائیاں اسے مل گئیں۔ اللہ اکبر، دنیا کی ساری بھلائیاں اسے مل گئیں، سارا خیر پا لیا اس نے، لیکن اللہ کے رسول نے آگے کیا فرمایا کہ تم میں سے جس نے اس کو کھو دیا، یعنی کہ اس رات میں قیام نہیں کیا، اس رات میں اپنی مغفرت کی دعا نہیں کی، اس رات کو غفلت میں گزار دیا، کہ جس نے لیلۃ القدر کو کھو دیا یعنی عبادت نہیں کیا اس رات، وہ تمام بھلائیوں سے محروم رہ گیا، وہ بڑا بدنصیب ہے۔ اور اللہ جسے توفیق نہیں دیتا اس رات میں قیام کرنے کی، رات بھر جگ کر اللہ کو منانے کی، تو یقیناً وہ بندہ بڑا ہی بدنصیب ہے، اور اللہ ایسے بدنصیبوں کو انہیں توفیق نہیں دیتا۔ تو کیوں نہ ہم سب نیت کریں کہ انشاءاللہ ہم سب اس رات قیام کریں گے اور اللہ کو منائیں گے انشاءاللہ العظیم۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی شریف میں تشریف لے گئے، اور جب میرے آقا نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم منبر شریف پر تشریف لے جانے لگے تو پہلی سیڑھی پہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنا قدم مبارک رکھا اور کہا آمین۔ پھر اس کے بعد جب منبر شریف پر چڑھتے ہوئے دوسرا قدم میرے آقا نے سیڑھی پہ رکھا تو پھر فرمایا آمین۔ پھر تیسرا قدم جب میرے آقا نے رکھا تو فرمایا آمین۔ تو صحابہ کرام جب بھی کسی نئی چیز کو دیکھتے تھے تو ان کو اس بات کی فکر ہوتی تھی کہ ہم اللہ کے رسول سے پوچھیں، تو پھر صحابہ کرام نے ہمت کی اور پوچھا میرے ماں باپ آپ پہ قربان یا رسول اللہ، آپ یہ بتا دیں کہ آپ نے منبر شریف پر تشریف رکھتے ہوئے تینوں سیڑھی پہ آمین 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 کا جو ورڈ استعمال کیا اس سے ہم کیا سمجھیں، اس میں حکمت کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب میں منبر پر پہلا پاؤں رکھا تو اس وقت جبرائیل میرے پاس آئے اور کہنے لگے، دعا کرنے لگے کہ جو اس رمضان المبارک کی مقدس گھڑیوں کو پائے اور اپنی مغفرت نہ کروا سکے اللہ سے، وہ ہلاک ہو، برباد ہو۔ اللہ اکبر، میرے آقا فرماتے ہیں آمین۔ پھر میرے آقا فرماتے ہیں جب میں نے دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو پھر جبرائیل علیہ السلام نے دعا کی کہ اور وہ شخص جو اپنے بوڑھے ماں باپ کو پائے اور ان کی خدمت کر کے جنت نہ حاصل کرے، وہ بھی ہلاک ہو، برباد ہو۔ میرے آقا نے فرمایا کہ پھر میں نے کہا آمین۔ اللہ اکبر، ذرا دھیان دیجئے ماں باپ کی اہمیت پہ، کتنے امپورٹنٹ ہے یہ ہمارے لیے۔ بڑا افسوس ہوتا ہے آج تو لوگ ماں باپ کو ایک تو ان کی کوئی عزت نہیں کرتے اور خدمت تو دور کی بات ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی یہ بات کہ جب جبرائیل علیہ السلام دعا کرنے لگے، جب میں منبر کی دوسری سیڑھی پر چڑھا اور دعا کرنے لگے جبرائیل علیہ السلام کہ اللہ اس کو ہلاک و برباد کر دے جو اپنے ماں باپ کا بڑھاپا پائے اور جنت نہ حاصل کرے۔ اللہ اکبر،